बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, कहते हैं कि अच्छे दोस्तों की सोहबत आपकी ज़िंदगी संवार देती है और गलत किस्म के दोस्त अगर आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाए तो आपकी ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो जाती है। अच्छे दोस्तों की क्वालिटी या बुरे कोई भी इंसान, अगर आप किसी को पहचानना चाहते हैं कि वो आपके साथ मुखलिस है, खुलूस के साथ है या नहीं है, उसकी आजमाइश तभी होती है जब आपके ऊपर कोई कड़ा वक्त आता है। फिर आपकी आंखें खुल जाती हैं कि कौन आपके साथ मुखलिस था और कौन आपके साथ मुखलिस नहीं था। बदर जावेद साहब, जो कि गुज़िश्ता 30 साल से यूके के अंदर रह रहे थे और ब्रिटिश नेशनैलिटी थी उनके पास। उनकी वाइफ ब्रिटिश नेशनैलिटी की हामिल थी, पाकिस्तानी खातून थी, पाकिस्तानी निजात फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी और इनके 2 बेटे थे। अब ये साहब शुरू से, शादी से पहले से ही अपने दोस्तों की एक गैदरिंग को पसंद करते थे और उसके बाद उनके कुछ दोस्त यूके के अंदर बन चुके थे, शादी से पहले ही बने थे और बहुत ज़्यादा ही अपने दोस्तों को मान दिया करते थे। अब यहाँ पर होता यह है कि जब आप हद से ज़्यादा, जब आपकी ज़िंदगी में आपकी शादी हो जाती है और आप अपनी बीवी से भी ज़्यादा अपने दोस्तों को अहमियत देते हैं, उन्हें लगता है कि ये जो दोस्त हैं ना, यही मेरे असासा हैं, यही मेरी ज़िंदगी का हिस्सा है, तो फिर आप जो है वो अपनी ज़िंदगी तबाह कर रहे होते हैं। अच्छा जी, ये जो साहब थे, इनकी वाइफ को बड़ा गिला रहता था। वो कहते थे ठीक है, शादी से पहले आपकी कोई फैमिली नहीं थी, आप जाते दोस्तों में घूमते फिरते, कोई मसले की बात थोड़ी थी, मगर अब आपकी शादी हो गई, आप बच्चों वाले हो गए, मगर आपकी ये जो दोस्तों की गैदरिंग ख़त्म ही नहीं हो रही है। हर जो है वो इनके वीकेंड के ऊपर ये लोग चले जाते थे दूर दूर इलाकों के अंदर। कभी कोई कहीं घूमने जा रहे हैं, कभी जो है वो इनकी लॉन्ग ड्राइव पार्टियाँ हो रही हैं, कभी दूसरे शहरों में जा रहे हैं, मतलब इतना फैमिली को इग्नोर। और ये वाइफ जब समझाती थी तो कहते थे कि मेरे बुरे वक्तों के दोस्त हैं, ये मेरी मुसीबत में काम आएंगे। हम परदेश में रहते हैं, परदेश में हमारा अपना कोई नहीं होता, अगर हम दोस्तों को, यार दोस्तों को भी छोड़ देंगे तो फिर हम तो रोडों पर आ जाएंगे, हम कस्मा पुरसी की हालत में। जब मेरे पर मुसीबत आएगी तो ये दोस्त होंगे जो मुझे देखेंगे। तुम्हें नहीं पता इन सब चीज़ों का। मतलब अपनी बीवी का ये हर और पे मुंह बंद करा देता था। अब दोस्त क्या करते थे, जब भी कोई ट्रिप होता था, कुछ होता तो इसको फ़ोन करते थे कि यार ये कर दो, वो कर दो, ये डाल दो। तो ये बेचारा जेब से पैसे ज़्यादातर, क्योंकि इसकी जो उस वक्त की नौकरी थी, जो ये जॉब करते थे, ये इसकी बहुत ज़बरदस्त किसी अच्छी कंपनी के अंदर बड़ी ज़बरदस्त जॉब थी और ठीक ठाक अमाउंट में ये जो है वो पैसे लिया करते थे, मगर घर इनका कस्मा पुरसी में चल रहा था। मतलब बीवी को भी जॉब करनी पड़ रही थी, तब जाके घर चलता था। बच्चों की 10 ज़रूरियात, पाकिस्तान में माँ बाप को पैसे देना, और आपको पता है परदेशियों को पाकिस्तान वालों को भी पैसे देने पड़ते हैं, उनका भी ख्याल करना पड़ता है। अपने यहाँ पर किसी न किसी की शादी चल रही होती है, मेल जोल होता है। तो इसकी बीवी इतनी समझदार थी, इसको अक्सर कहती थी कि देखो तुम ये हर वीकेंड पर जो जाते हो तो तुम्हारे ठीक ठाक जो तुम अमाउंट जो तुम सेव कर सकते हो, तुम इन दोस्तों पर लुटा देते हो। ज़्यादातर तुम कहते हो कि वो मेरे दोस्त बेचारे हैं, गरीब हैं, उनके पास इतना नहीं है, छोटी मोटी जॉब करते हैं, अब हम यार दोस्त जाएंगे, मेरी तनख्वाह अच्छा है तो मैं ही दूंगा। तो इनकी वाइफ का कहना था कि हर वीकेंड पे या हर उसमें आप ही क्यों आगे बढ़ते हैं, आप ही की क्यों सेविंग्स आती है ज़्यादातर, आप क्यों नहीं बचा पा रहे हैं पैसे, हम कब अपना घर ले पाएंगे, या कब हमारे पास अच्छे हालात होंगे, कब हम माँ बाप को अच्छे पैसे दे सकेंगे। मगर क्योंकि फैमिली इसकी सुनाई तो कुछ समझ में तो आता नहीं था, अपने दोस्तों का खुमार ऐसा चढ़ा था, तो बीवी बेचारी जो बस ना दिल पीस के रह जाती थी, अपनी 1000 ज़रूरतों को छोड़ देती थी और बच्चों की भी 1000 ज़रूरतों को छोड़ती थी। मगर ये जो शौहर था ना, ये घर में फसाद करते थे, लड़ाई करते थे और अपने दोस्त करते थे। अब देखिए, वक्त एक जैसा नहीं रहता, इसीलिए कहा जाता है ना, बड़े बूढ़े कहते हैं कि अपने बुरे वक्तों के लिए थोड़ा बहुत सेविंग करके रखो, अपने बुरे वक्तों के लिए थोड़ा पैसा बचा के रखो। खुदा देखिए बुरा वक्त बता कर नहीं आता, अचानक से आ जाता है। अब यहाँ पर इनकी ज़िंदगी में भी अल्लाह ताला ने शायद इनकी आंखें खोलनी थी, इनको दिखाना था कि कौन तुम्हारे मुखलिस है, कौन तुम्हारा हकीकी तुम्हारे साथ है। और आप देखिए हमारी ज़िंदगियों में भी कभी ना कभी ऐसा वक्त आता है कि हमारी आंखें खुल जाती हैं, हम पर कोई ना कोई मुश्किल वक्त आता है और जब हम देखते हैं दूसरों का मुँह, तो कौन हमारे साथ खड़ा होता है, कौन उस मुश्किल वक्त में हमें उससे निकालता है, वही असल में हकीकी तौर पर आपका अपना है, भले वो आपके अपने अजीज़ हैं या भले वो आपके कोई दोस्त है या कोई जानने वाला है। अब इससे आपको क्या होता है, कि जहाँ ये जॉब करते थे वहाँ पर कुछ ऐसा हो जाता है, कोई लड़ाई या कुछ भी समझ लें, कि इसको जॉब से निकाल दिया जाता है। अब जब ये जॉब से निकल जाते हैं तो ये बड़ी जगह पे सीवी देते हैं, बड़ी जगह पे कहते हैं क्योंकि तालीम याफ्ता थे, अच्छे थे, इन्होंने कहा मुझे मिल जाएगी जॉब, मगर कहीं पर भी उस मुनासिब की तो जॉब नहीं मिल रही थी। हमेशा जहाँ पर भी जा रहे थे बहुत ही कम इनको मिल रही थी अमाउंट, और ना ही वो सारी चीज़ें मिल पा रही थी जो इस ऑफिस के अंदर इनको मिल रही थी।
اب یہ بڑے پریشان ہوتے ہیں، کافی ٹائم ان کا بے روزگاری میں گزر جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد بڑی مشکل سے کوشش کرتے ہیں۔ بیوی اس ٹائم پر یہ پورے گھر کو سنبھالنے والی اس کی وائف تھی، اس کی وائف نے ان کو سہارا دیا، ان کو سنبھالا، کہا کہ کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے، میری تنخواہ سے گھر چل رہا ہے اور ہم انشاءاللہ مینیج کر لیں گے، کیونکہ میں نے کچھ سیونگ کر رکھی ہوئی ہے۔ اب اس کی وائف نے سیونگ کر رکھی تھی اپنی سیلری میں سے، تو اس کی وجہ سے ان کے گھر پہ اتنا امپیکٹ نہیں پڑا، مگر یہ کیونکہ ان کو جاب نہیں مل پا رہی تھی ان کے مطابق سے، اس میں چھوٹی موٹی جاب یہ کر نہیں پا رہے تھے۔ اب ان کے اوپر ایک وقت ایسا آیا کہ ان کو بہت ضرورت ہو گئی۔ پاکستان میں ان کی والدہ بہت زیادہ علیل ہو گئی، ان کو اچانک سے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، اس کے بعد ان کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر دیا جاتا ہے، ان کا بائی پاس ہوتا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے، پاکستان میں جو لوگ تھے انہیں پتہ ہے بھائی بیٹا بیٹھا ہوا ہے جو کہ زبردست جاب ہے، اس کی پیسے، ان کو فون آتا ہے راتوں رات اور کہا جاتا ہے کہ یہاں پر تقریباً 14-15 لاکھ روپے جو ہے وہ چاہیے ہوں گے ہاسپٹل کے اخراجات، اور اس سے بھی زیادہ لگ سکتے، فی الحال ہمیں اتنے پیسے چاہیے، تو آپ فی الفور جو ہے نا اس کو بینک میں ٹرانسفر کر دیں تاکہ اماں کا جو ہے بائی پاس کے لیے ہم کر سکیں، اماں کا علاج معالجہ شروع ہو جائے، ہم نے یہاں پر پرائیویٹ ہاسپٹل میں لائے ہوئے۔ اب اس کے اوپر قیامت گزر جاتی ہے، کیونکہ ان کے پاس نہ تو اس کے پاس اتنی سیونگ ہوتی ہے کہ اتنی رقم ایک دم سے بھجوا سکے۔ اب ظاہر ہے چاہیے تو ہوتے ٹھیک ٹھاک پیسے، اب یہ اپنے دوستوں سے رابطہ کرتے ہیں، ان سے کہتے ہیں کہ یار میری والدہ ہاسپٹل میں ہے اور ان کو امیجیٹلی پیسے بھیجتے ہیں، ابھی میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہو پا رہے، اگر تم لوگ کچھ کر سکو تو پلیز مجھے دے دو، کیونکہ مجھے آگے بھی پیسے کی ضرورت ہے، میری جاب کا کچھ بن نہیں پا رہا، اتنی سیونگ میرے پاس ہے نہیں۔ تو یہاں پر اب امتحان تھا ان دوستوں کا جن کے اوپر یہ پیسے لٹاتا رہا، جن کو یہ گھماتا رہا، جن کو یہ گھما کے پیسے کھلاتے رہے۔ ان دوستوں نے کہا کہ ہماری تو اپنی حالت پتلی ہے، ہمیں تو آپ کو پتہ ہے کہ ہم تو خود تمہارے ساتھ گھومتے پھرتے تھے، ہماری تو اپنی کوئی سیونگ ہوتی ہی نہیں ہے، ہمارے پاس اتنے اخراجات ہی نہیں ہیں، ہم کہاں سے دیں گے۔ تو ان کے ایک دوست تھے جن کے پاس تھوڑی بہت اس کو پتہ تھی کہ اماؤنٹ ہے، سیونگ ہے ان کے پاس، جب اس سے مانگا تو اس سے بھی جب منع کر دیا کہ میں نے ابھی کل ہی جو ہے کل پرسوں پیسے پاکستان بھیج دیے، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تو یہ سمجھ گیا یہ سارے رانگ نمبر تھے۔ اب اس کو امیجیٹلی پیسے بھیجتے تھے 24 گھنٹے کے اندر، یہ بڑے پریشان۔ تو ان کی وائف نے کیا کیا، ان کے پاس جو کچھ سونے کی کچھ چیز تھی تو انہوں نے اس کو سیل آؤٹ کر کے یہ پیسے پاکستان میں فوراً بھجوا دیے، اور اس ٹائم پر یہ بندہ زارو قطار رویا، اپنی بیگم کے سامنے ہاتھ جوڑ کے رویا اور کہا کہ مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں پتہ نہیں کس زوم میں تھا، اصل میں تو مجھے سمجھاتی رہی، مجھے بتاتی رہی، مگر میں نہیں سن سکا۔ آج میری والدہ کی جان بچ گئی، آج میری والدہ کا جو ہے اخراجات وغیرہ جو ہو رہے ہیں سارے، جو تم نے یہ کیا مدد، یہ میرے لیے ایک احسان ہے تمہارا جو میں کبھی نہیں بھولوں گا۔ تو ان کی وائف نے اس کو ایک بات سمجھائی، کہا کہ میاں بیوی میں کوئی احسان نہیں ہوتا، میں اگر اس حالت میں ہوتی تو آپ بھی ضرور میری اسی طرح مدد کرتے، میری والدہ پر ایسا وقت آتا تو یقیناً آپ بھی میری والدہ کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے، بس اسی برے وقت سے بچانے کے لیے میں آپ کو کہتی ہوں کہ برا وقت کبھی بھی آ جاتا ہے تو انسان کو اتنی سیونگ ہونی چاہیے کہ وہ اپنے پیاروں کو بچا سکے، اپنے پیاروں کے اوپر پیسے خرچ کر سکے۔ دوستی بری چیز نہیں ہے، آپ لوگ اگر جو میری ویڈیو دیکھ رہے سے کوئی غلط چیز مت لیجیے گا، دیکھیں دوستی بری چیز نہیں ہے، دوست بہت ضروری ہے زندگی میں، دوستوں کا ہونا ایک بلیسنگ ہے انسان کے لیے، بڑی خوشی ہوتی ہے جب آپ اپنے دوستوں میں ہوتے ہیں، مگر یہ دیکھیں کہیں یہ دوست رانگ نمبر تو نہیں ہے، یہ صرف آپ سے تو ڈیمانڈ نہیں کر رہے کہ آپ ہی گھمان لیجیے، آپ ہی کریں یا آپ ہی دیں۔ اگر 4 لوگ کہیں کھانے جا رہے ہیں گھومنے تو صرف بل پے کرنے والے شخصیت آپ کی نہیں ہونی چاہیے، سب کو مل کے اس کو کرے تو تب دوستی کا حق ادا ہوتا ہے، اور مشکل میں جو کام نہ آئے تو پھر وہ کیسا دوست ہے۔ تو یہ چیزیں یاد رکھیے گا۔ کہانی سے کیا سیکھا آپ نے، کیا کہیں گے اس کے بارے میں ضرور نیچے کامنٹ باکس میں جواب دیجیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔